अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाली तमाम नई वीडियोस मिलती रहे। तो चलिए आज की नई वीडियो की तरफ चलते हैं। हम समात को हथेली में लिए फिरते हैं, तेरी आरज़ू में कोई तो पुकारे हमको। तू है वो कीमती नुकसान जो रास आया है, अच्छे लगते हैं तेरे बाद खसारे हमको। अदम में रहते तो शाद रहते, उसे भी फ़िक्र सितम ना होता। जो हम ना होते तो दिल ना होता, जो दिल ना होता तो गम ना होता। थक के गिरते हैं तो एहसास तभी होता है, ज़िंदगी एक मुसाफत के सिवा कुछ भी नहीं। ये मेरी रात, मेरी नींद, मेरे ख्वाब, अबरक दश्त वीरा की सियाहत के सिवा कुछ भी नहीं। सिर्फ औरों के बता देने से कब आता है, पाँव ज़ख्मी हो तो फिर चलने का दब आता है। रोशनी बन निगाही पे कहाँ खुलती है, देखना देखते रहने के सबब आता है। हमारी ही तमन्ना क्यों करो तुम, तुम्हारी ही तमन्ना क्यों करें हम। क्या था अहद जब लम्हों में हमने, तो सारी उम्र इफ़ा क्यों करें हम। वफ़ा इखलास कुर्बानी मुरव्वत, अब इन लफ्ज़ों का पीछा क्यों करें हम। भला उस दुख की शिद्दत से किसी भी दुख को क्या निस्बत। वो सारी अनकही बातें जो मैंने तुझसे सुनी थी, वो कोई और करता है। इंसान जब ज़िंदगी के इम्तिहानों से गुज़र कर पत्थर हो जाता है, तो कोई दिल दुखा भी दे तो बुरा नहीं लगता। यूँ भी हम दूर दूर रहते हैं, यूँ भी सीनों में कुछ कदरत थी। तूने समान बुला दिया वरना इस तकल्लुफ़ की क्या ज़रूरत थी। जब आंखें दुखने लगे देख कर दुआ की तरफ, रजू करने लगे लोग फिर दुआ की तरफ। हमारा काम फ़कत देखना है, देख रहे हैं खुदा हमारी तरफ और हम खुदा की तरफ। शेर कहना ख़त्म, शेर गुनगुनाना ख़त्म, तेरी महफ़िल में अब आना जाना ख़त्म। तेरे पी कर की हर एक अदा अलविदा, तुझसे बातें ख़त्म, तुझसे रूठ जाना ख़त्म। मेरी तो खैर है लेकिन मुझे ये दुख है कि मैं तुझे भी दुख के सिवा और कुछ ना दे पाया। उसके दुश्मन है बहुत, आदमी अच्छा होगा, वो भी मेरी तरह शहर में तन्हा होगा। इतना सच बोल कर होंठों के तबस्सुम ना बुझे, रोशनी ख़त्म ना कर आगे अंधेरा होगा। खुद ब खुद छोड़ गए हैं तो चलो ठीक है, इतने अख़बाब कहाँ हमसे संभाले जाते। हम भी गालिब की तरह कोजा जाना मुहसिन ना निकलते तो किसी रोज़ निकाले जाते। मंज़र सा था कोई कि नज़र उस पे गुम हुई, समझो कि ख्वाब था कि सहर उस पे गुम हुई। वो मेरा एक गुमान के मंजिल था जिसका नाम, सारी मुताइशों के सफ़र उस पे गुम हुई। कभी आंसू कभी सजदे कभी हाथों का उठ जाना, कभी आंसू कभी सजदे कभी हाथों का उठ जाना। ख्वाहिशें अधूरी हो तो रब कितना याद आता है। कभी खुद पे कभी हालात पे रोना आया, कभी खुद पे कभी हालात पे रोना आया। बात निकली तो हर बात पे रोना आया। हिम्मत कर सब्र कर, बिखर कर भी संवर जाएगा। यकीन कर शुक्र कर, वक्त ही तो है गुज़र जाएगा। ताल्लुक़ ख़त्म करने का इख्तियार था उसे, पर जो वो बना रहा था वो बहाने अजीब थे। हर हाल में हंसने का हुनर पास था जिनके, वो रोने लगे हैं तो कोई बात तो होगी। इस तरह याद आकर बेचैन ना किया करो, एक ये ही सज़ा काफ़ी है कि पास नहीं हो तुम। नहीं है वजह ज़रूरी कि जब हो तब मर जाए उदास लोग, मुमकिन है बेसबब मर जाए। मेरा हो जा मुझे यार मुकम्मल कर दे, या मुझे छोड़ दे इनकार मुकम्मल कर दे। तू जो खुश है तो यही बात है मुझे काफ़ी, जीत जा मुझसे मेरी हार मुकम्मल कर दे। निगाह उल्फत मिजाज बरहम, ये सिलसिला भी अजीब तर है। हज़ार शिकवे हज़ार रंजिशें, वो शख्स फिर भी करीब तर है। कभी कभी एक दूर बैठे शख्स के लिए हम ज़िंदगी की हर खुशी खुद पर हराम कर देते हैं।
اور اس دور بیٹھے شخص کے لیے ہم ایک اضافی بوجھ کے سوا کچھ بھی نہیں ہوتے۔ کہاں نایاب لکھتا ہوں، کہاں شفاف لکھتا ہوں، میرا وجود مٹی ہے، خود کو خاک لکھتا ہوں۔ تجھ سے تعبیر نہیں مانگی مگر یاد تو کر، تو نے ان آنکھوں کو ایک خواب دکھایا تھا کبھی۔ انا کہتی ہے روٹھنے والے کو جانے دو، کوئی اندر سے کہتا ہے منا لیتے تو کیا ہوتا، تمہارے پوچھ لینے سے نہ جی جاتے نہ مر جاتے، عیادت تو رسم دنیا ہے، چلے آتے تو کیا ہوتا۔ ایک ہی شخص کی ہوتی ہے یہاں گنجائش، خانہ دل کبھی بازار نہیں ہو سکتا۔ ایک تری آنکھ نہیں ہوتی میرے حال پر نم، ورنہ دیکھ کر مجھے گھر کے در و دیوار روتے ہیں۔ پوچھنا تھا انہیں حشر میں کیا اجر ملے گا، اس دنیا میں جو لوگ پروردگار روتے ہیں۔ میری خاموشی مسلسل کو ایک مسلسل گلہ سمجھ لیجئے، آپ سے میں نے جو کبھی نہ کہا اس کو میرا کہا سمجھ لیجئے۔ کان کے کچے تجھے کتنا کہا تھا میں نے، سب کی سنتے ہیں مگر مان نہیں لیتے، بس ایک تو ہی سبب تو نہیں اداسی کا، طرح طرح کے دلوں کو ملال ہوتے ہیں، سیاہ رات میں جلتے ہیں جگنوؤں کی طرح، دلوں کے زخم بھی محسن کمال ہوتے ہیں۔ سانس لیتا ہوں تو شہرگ میں چبھن ہوتی ہے، عشق بھی جنگ کا میدان ہوا ہو جیسے، تھام کر ہاتھ میرا ایسے وہ رویا محسن، کوئی کافر سے مسلمان ہوا ہو جیسے۔ کہا کسی سے محبت نبھانے والا ہوں، میں بد لحاظ بھی بالکل زمانے والا ہوں، تمہارے پاؤں میں رکھ دوں میں کائنات مگر میں اپنے گھر کا اکیلا کمانے والا ہوں۔ جھوٹ کہتے ہیں کہ آواز لگا سکتا ہے، ڈوبنے والا فقط ہاتھ ہلا سکتا ہے، اور پھر چھوڑ گیا وہ جو کہا کرتا تھا، کون بدبخت تجھے چھوڑ کے جا سکتا ہے۔ سپرد خاک میرا ایک ایک خط نہ کر، وہ بدگمانیوں میں فیصلے غلط نہ کر، سلجھ بھی سکتا ہے جھگڑا اسے کہو کہ ابھی جدائی کے کسی کاغذ پہ دستخط نہ کرے۔ یار اس شخص میں بات کچھ الگ ہے، ورنہ اس سے پہلے بھی کئی لوگ ہیں پیارے دیکھے، اس سے کہہ دو کہ محبت میں عنایت نہ کرے، وہ اگر خواب بھی دیکھے تو ہمارے دیکھے۔ میرے لفظوں کو اتنی شدت سے نہ پڑھا کرو، کچھ یاد رہ گیا تو ہمیں بھول نہیں پاؤ گے۔ بانٹ دو خواب تسلی سے نئے لوگوں میں، اس تسلی سے کہ تقسیم ادھوری نہ رہے، اب کسی اور پہ مت ورد محبت پڑھنا، اب کسی اور کی تعلیم ادھوری نہ رہے۔ 1 سے 2، 3 سے 6، 5 سے 10 ہوتے ہیں، دگنے ہو جاتے ہیں غم دل سے جو مس ہوتے ہیں۔ کیا کہا ہجر گزارا ہے، چلو بتاؤ ایک لمحے میں بھلا کتنے برس ہوتے ہیں، میرے بے ربط خیالات میں کیا رکھا ہے، میں تو پاگل ہوں میری بات میں کیا رکھا ہے، میری تکمیل تیری ذات سے ہی ممکن ہے، تو الگ ہو تو میری ذات میں کیا رکھا ہے۔ اور ایک یہ دکھ بھی ہم کو اندر سے کھا رہا ہے کہ ہم نہ ہوں گے مگر اداسی کھڑی رہے گی، ہمارے مرنے پہ کوئی جی بھر کے کھائے گا، ہمارے دکھ میں کسی کی روٹی پڑی رہے گی۔ چلو یہ مان لیا ہے کہ اچھا بنتا تھا مگر وہ ویسا نہیں تھا کہ جیسا بنتا تھا، ہمیں یقین تھا تیرے پلٹ کے آنے کا، ہماری بات پہ لوگوں کا ہنسنا بنتا تھا۔